अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। खुशामदीद है आपका अपना यूट्यूब चैनल मालूमात के ज़ख़ीरा में। दोस्तों, अगर इस चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के निशान पर प्रेस करके ऑल पर सिलेक्ट करें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखें, लाइक, कमेंट और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, आज बात करते हैं इस वीडियो में हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में, क्योंकि ये कुर्बानी का सिलसिला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के ज़माने से ही शुरू हुआ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी करने जंगल ले गए, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह एक दुम्बा को ज़बह कर दिया और फरमाया, इब्राहीम, मैं तुम्हारी इस कुर्बानी से बहुत ज़्यादा खुश हुआ और ये तय कर दिया कि रहती दुनिया तक इस सुन्नत को ज़िंदा किया जाता रहेगा। तभी हम लोग हर साल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को ज़िंदा करते हुए कुर्बानियाँ करते हैं। अल्लाह ताला सारे मुसलमानों की कुर्बानियों को कबूल फरमाए। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चाचा जान, कैसे हैं? तबीयत ठीक है? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेटा, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के करम से मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है। और पढ़ाई वढ़ाई कैसी चल रही है तुम्हारी? अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी पढ़ाई बहुत ही अच्छी चल रही है और मैं स्कूल में फर्स्ट आता हूँ। अच्छा चाचा जान, मुझे 2-4 सवाल करने हैं। बताएं कि हम कुर्बानी क्यों करते हैं? माशाअल्लाह माशाअल्लाह, इसी तरह दिल लगा के पढ़ते रहो। अच्छा सुनो, हम कुर्बानी इसलिए करते हैं कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी किया करते थे, इसलिए हम भी करते हैं। और ये कुर्बानी का सिलसिला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से शुरू हुआ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को कुर्बानी अल्लाह के रास्ते में कुर्बानी के लिए ले गए, लेकिन अल्लाह ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह दुम्बा कुर्बान कर दिया। तभी से ये सिलसिला शुरू हुआ है और कुर्बानी करना वाजिब है। हमारे नबी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कुर्बानी करने की ताकत रखता हो फिर भी कुर्बानी ना करे, वो हमारे ईदगाह के करीब भी ना आए, इसलिए कुर्बानी करना वाजिब है। अच्छा चाचा जान, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम कब पैदा हुए और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को किस उम्र में कुर्बानी के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम लेकर गए थे? अच्छा सुनो बेटा, जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 99 साल थी और बाज़ ने कहा है कि 86 साल थी, तभी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए, जो बहुत ही हसीन और जमील थे। और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को तकरीबन 7 साल या 13 साल की उम्र में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कुर्बानी करने जंगल ले गए थे। अच्छा चाचा जान, कुर्बानी करना किन लोगों पर वाजिब है और क्या मरहूम की तरफ से कुर्बानी की जा सकती है? अच्छा बेटा सुनो, कुर्बानी करना हर उस शख्स पर वाजिब है जिसके पास इतने पैसे हों कि वो अपनी ज़रूरियात को पूरी कर सके और साथ ही साथ उसके कुछ पैसे बचते भी हों, तो उसके ऊपर कुर्बानी करना वाजिब है। और मरहूम की तरफ से भी कुर्बानी कर सकते हैं, लेकिन पहले ख़ुद के तरफ से कुर्बानी करना होगा। अपना कुर्बानी देने के बाद आप मरहूम की तरफ से भी कुर्बानी कर सकते हैं। हाँ, अगर किसी के पास कर्ज़ा हो और वो कर्ज़ा अदा करने की ताकत ना रखता हो तो उस पर कुर्बानी देना वाजिब नहीं। हाँ, अगर इस तरह का कर्ज़ा हो कि वो कर्ज़ा अदा करने की ताकत रखता है, अभी नहीं बाद में अदा कर देगा, तो उस पर भी कुर्बानी करना वाजिब है। अच्छा चाचा जान, कुर्बानी का जानवर कैसा होना चाहिए और कुर्बानी करने का क्या तरीक़ा है? सुनो बेटा, कुर्बानी का जानवर सेहतमंद तंदुरुस्त होना चाहिए, उसमें किसी किस्म का ऐब ना पाया जाता हो। अगर ऐसा जानवर है जिसमें कोई ऐब पाया जाता हो, मिसाल के तौर पर अगर जानवर लंगड़ा है, उसका लंगड़ापन ज़ाहिर होता हो, या काना अंधा है, उसका काना अंधापन ज़ाहिर होता हो, या उसके जिस्म पर ऐसा चोट का निशान है या ऐसा गहरा ज़ख्म है जो उसके मौत का सबब बन सके, तो ऐसे जानवर का कुर्बानी जायज़ नहीं। हाँ, और कुर्बानी का जानवर ऐसा ना हो कि उसके जिस्म पर गोश्त नहीं बल्कि हड्डी का ढांचा हो, तो ऐसा भी जानवर कुर्बानी के लिए जायज़ नहीं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
4 قسم کے جانوروں کا قربانی جائز نہیں۔ نمبر 1، آنکھ میں واضح طور پر عیب، مثلا جس کی آنکھ بہہ کر دھنس چکی ہو یا پھر بٹن کی طرح ابری ہوئی ہو یا پھر آنکھ مکمل سفید ہو کر کانے پن کی واضح دلیل ہو۔ نمبر 2، واضح طور پر بیمار جانور، اس سے بیمار جانور مراد ہے مثلا جانور کو بخار ہو جس کی بنا پر جانور گھاس نہ کھائے اور اسے بھوک نہ لگے، اس طرح جانور کی بہت زیادہ خارش جس سے گوشت متاثر ہو جائے یا خارش جانور کی صحت پر اثر انداز ہو، ایسا ہی غیرہ زخم اور اس طرح کی دیگر بیماریاں ہیں جو جانور کی صحت پر اثر انداز ہوں۔ نمبر 3، واضح طور پر پائے جانے والا لنگڑا پن، ایسا لنگڑا پن جو صحیح سالم جانوروں کے ہمراہ چلنے میں رکاوٹ بنے۔ نمبر 4، اتنا لاغر کہ ہڈیوں میں گودا باقی نہ رہے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یہ پوچھا گیا کہ قربانی کا جانور کن عیبوں سے پاک ہونا چاہیے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے اشارہ کر کے فرمایا کہ 4 عیبوں سے، وہ لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن واضح ہو، اور وہ آنکھ کے عیب والا جانور جس کی آنکھ کا عیب واضح ہو، اور وہ بیمار جانور جس کی بیماری واضح ہو، اور وہ کمزور جانور جس کے ہڈیوں میں گودا ہی نہ ہو۔ اسے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے موطا میں برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے۔ قربانی کا جانور صحت مند تندرست ہونا چاہیے، اور قربانی کرنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے، جب قربانی کرنے کا ارادہ کریں تو سب سے پہلے جانور کو قبلے کے رخ لیٹا دیں، پھر ایک تیز چھری سے کوشش یہ کریں کہ آپ خود اپنے ہاتھوں سے ذبح کریں۔ اگر آپ نہیں کر سکتے، خوف کھا رہے ہیں، تو آپ کے طرف سے کوئی بھی ذبح کر سکتا ہے۔ جب ذبح کرنے لگیں تو بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر ذبح کریں، اتنا ہی کافی ہو جائے گا۔ لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی ثابت ہے، اس دعا کو بھی ضرور پڑھا کریں۔ انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی و نسوکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذالک امرت وانا من المسلمین بسم اللہ واللہ اکبر اللہم ھذا منک ولک۔ یہ دعا پڑھ کر قربانی کے جانور کی ذبح کر دیں۔ ذبح کرنے کے بعد یہ دعا پڑھیں، اللہم تقبل منی کی جگہ مین لگا کر ان لوگوں کا نام لو جن کے طرف سے آپ قربانی کر رہے ہو، اپنا نام، اپنے ابو کا نام، اپنے امی کا نام، اپنے مرحومین کا نام، جس کا بھی نام ہو۔ نام لینے کے بعد یہ کہو کما تقبلت من حبیبی کا محمد و خلیلی کا ابراہیم علیہ السلام۔ اس طرح کر لو تو تمہارا قربانی ادا ہو جائے گا۔ سمجھ میں آیا بیٹا؟ اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کے قربانیوں کو قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جی چچا جان، میں اچھی طرح سے سمجھ گیا کہ کبھی بھی عیبدار جانور کا قربانی نہیں کرنا چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ قربانی کس طرح کی جاتی ہے، قربانی کرنے کا کیا طریقہ ہے، میں سیکھ گیا۔ انشاءاللہ میں بڑا ہو کر ضرور قربانی دوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستوں، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کامنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور پیش کرنا۔ امید ہے اللہ کی ذات سے انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اور آپ کو بہت ساری جانکاری بھی ملی ہوگی۔ دوستوں، میں اپنے علم کے مطابق آپ کو جو جانکاری دے سکتا تھا دیا۔ اگر اس میں کوئی غلطی ہو اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے۔ دوستوں، پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ نئے ٹاپک پر۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔